सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है जंगल। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 30 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी यह काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। जिंदगी में कभी कभी ऐसे लम्हात भी आ जाते हैं जब इंसान सोचता है कि वो जिस तरफ भी जाएगा फतह हासिल करता चला जाएगा, लेकिन अचानक उसे एहसास होता है कि ऐसा नहीं है। उसके इर्द गिर्द कहीं शिकस्त धरी होती है। दुश्मन का वार इंसान को इतना नहीं तोड़ता जितना अपनों की बेवफाई मार जाती है। मैं जब भी फरी के बारे में सोचता मुझे यकीन ही नहीं आता था कि वो मुझसे बेवफाई कर सकती है। उसने ना जाने कितनी बार मुझे मौत के मुंह से बचाया था। उसके एवज उसने कुछ नहीं मांगा था, बस वही प्यार के कीमती लम्हात जो उसके लिए और मेरे लिए बराबर अहमियत रखते थे। फिर वो ऐसी क्यों हो गई? ये सवाल मुझे खिलजान में मुब्तला किए हुए था। दूसरी तरफ नग्गो मेरी जिंदगी में थी। उसके लिए मेरे मन में कोई इतनी मोहब्बत नहीं थी, लेकिन उसके बदन की कच्ची महक मुझे दीवाना बना देती थी। मैं चाहते हुए भी उससे दामन नहीं छुड़ा पा रहा था। वो अगर ना होती तो शायद मैं इतनी जल्दी अपने दुश्मनों पर काबू नहीं पा सकता था। इस वक्त पूरे इलाके में कोई ऐसा दुश्मन नहीं था जो मेरे सामने सर उठा सकता था, लेकिन मैं ये भी जानता था कि नग्गो ने जिस तरह अपना जाल इस इलाके में फैलाया हुआ था, ना जाने कब और कहाँ कोई मेरे सामने भी आ जाता। कभी कभी मुझे यूं लगता जैसे मैं नग्गो के मामले में बारूद के ढेर पर बैठा हुआ हूँ। जब तक नग्गों की खुशनुदी है मैं सलामत हूँ, वरना किसी भी वक्त वो मेरे चीथड़े उड़ा सकती थी। बिलाशुबा मैं उसका भी मुकाबला कर लेता, लेकिन उसके बदन की कच्ची महक मेरी कमजोरी बनती जा रही थी। मैं समझ रहा था कि मेरी जिंदगी में इस वक्त एक नई करवट लेने जा रही है। मुझे पूरे होशो हवास के साथ इंतहाई मोहतात होकर रहना चाहिए, वरना कहीं भी जरा सी गफलत हुई वहीं सब कुछ हाथ से फिसल सकता था। मुझे सिर्फ एक बात हौसला देती थी और वो मौत पर यकीन था। ये यकीन कि जब आनी है तो तब आनी है, अगर आ गई तो फिर मुझे इस दुनिया से कोई सरोकार नहीं होगा। ना जीत होगी, ना हार, ना फतह, ना शिकस्त। मैं इससे मावरा हो जाऊंगा। मैंने जब से नदीम वाली कोठी देखी थी मेरे अंदर एक ख्वाहिश अंगड़ाई ले रही थी। क्या सारी जिंदगी गांव के उस मकान में गुजार देनी है? ठीक है, उससे एक जज्बाती वाबस्तगी थी। मेरा बचपन, लड़कपन उसी आंगन में गुजरा, लेकिन एक अच्छा घर भी तो होना चाहिए। ये ख्वाहिश मेरे अंदर उभरने लगी थी। शहर के गुंजान इलाके में मेरा एक दोस्त अख्तर मलिक रहता था। जब कॉलेज में पढ़ रहे थे वो तब से मेरा दोस्त था। वो कॉलेज से आगे नहीं पढ़ पाया था। कोई माकूल नौकरी ना मिली तो बाप ने अपने साथ ही कारोबार में शामिल कर लिया। अख्तर ज़हीन था, माशरे के लिए दिमाग में थोड़ा बागीपन भी था। बाप की आंखें बंद होते ही उसने अपने कारोबार को वसअत देना शुरू कर दी। गलत दुरुस्त जो भी उसे समझ में आया उसने दौलत कमाई। दो बहनें थीं, उनकी शादी के बाद अपनी शादी की और सुकून से रहने लगा। उसने अपना आबाई घर नहीं छोड़ा था। अच्छा खासा दौलतमंद होने के बावजूद उसने अपना तर्ज ज़िंदगी वही रखा था जो उसके बाप के ज़माने में था। मेरी उससे अक्सर मुलाकात होती रहती थी। मैं उसके पास अपनी गाड़ी खड़ी करता, उससे बाइक लेता। कभी कभार जब वो कोई बड़ा काम करने लगता तो रकम वगैरह भी ले लेता। शहर में कोई छोटा मोटा काम होता तो उसके ज़िम्मे लगा देता। उसे मेरे बारे में थोड़ा बहुत मालूम था, लेकिन हमारा ये ताल्लुक इन सब मामलात से हटकर था। यूं ये ताल्लुक चलता चला आ रहा था। अक्सर बहावलपुर जाते हुए मैं उसी से बाइक लेकर जाया करता था। मुझे कुछ अरसा पहले उसके बारे में पता चला था कि उसने प्रॉपर्टी का बिजनेस भी शुरू कर दिया है। मैंने फ़ोन करके अपनी ख्वाहिश के बारे में बताया तो वो बोला, किसी दिन आ जाओ, जो मेरे हाथ में कोठियाँ हैं मैं वो दिखा दूंगा। बस यार बहुत अच्छी हों। मैंने बताया, चलो मैं अच्छी सी कोई तलाश करता हूँ। उसने कहा और फिर इधर उधर की बातों के बाद फ़ोन बंद कर दिया। दिन यूं ही गुजरते चले जा रहे थे। लड़के अपनी रियासत में शिद्दत ले आए थे। मैं उनकी पूरी देखभाल पर था और उनके खाने पीने से लेकर सोने जागने तक पूरी तवज्जो दे रहा था। कहीं से कोई अनदेखा वार हो सकता था। मैंने इसका भी पूरा बंदोबस्त किया था। मैंने पूरे इलाके में और ख़ास तौर पर बस्ती चिराग शाह के अखाड़े में और पिंड शाहपुर में अपने बंदे बना लिए थे, जो मुझे वहाँ की पूरी खबरें दे रहे थे। इस बार मेले में मुकाबला कांटे का होने वाला था। बस्ती चिराग शाह के लड़कों में
کافی حد تک غصہ پایا جاتا تھا۔ وہ یاور خان کی موت کا کہیں نہ کہیں مجھے ذمہ دار ٹھہرا رہے تھے، لیکن ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ ہاں، مگر خان رب نواز کی موت نے پورے علاقے کی فضا میں ایک خوف بھر دیا تھا، جس میں دبی دبی زبان سے میرا نام لیا جاتا تھا۔ یاور خان اور خان رب نواز کی موت عورتوں کے ہاتھوں ہوئی تھی، یہ مماثلت لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ گزرتے دنوں میں پتہ ہی نہ چلا اور میلے کا تیسرا دن آ گیا۔ دوپہر کے بعد ہم میلے میں جا پہنچے۔ سارے کھلاڑی تیار ہو رہے تھے۔ میرا من چاہ رہا تھا کہ میں بھی اس ٹیم میں شامل ہو جاؤں، مگر ذیشان بھائی کھیل رہا تھا۔ اگرچہ اس میں وہ جولانی نہیں تھی، لیکن وہ ایک بار میدان میں اترنا چاہتا تھا، اسی لیے میں اس کی حفاظت کے لیے تمام تر انتظامات کیے ہوئے تھا۔ پورے علاقے میں یہ اطلاع پھیل گئی تھی کہ اس بار ذیشان بھی کبڈی کھیلے گا، سو لوگ اسی تجسس میں آ گئے تھے کہ دیکھیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کیونکہ حریفوں کی طرف سے یہ بھی باتیں کی گئی تھیں کہ اس بار ذیشان نہیں بچ پائے گا۔ عوام امڑ آئی تھی، ڈھول کی تھاپ پر ماحول گرم ہو گیا تھا۔ شامیانوں کے نیچے بیٹھے ہوئے منصف اور علاقے کے بڑے زمیندار بے چین ہو رہے تھے۔ پھر دونوں طرف کی ٹیمیں میدان میں اتر آئیں۔ عوام کا بے تحاشا شور تھا، اسپیکر سے لگاتار کمنٹری لوگوں کا جوش بڑھا رہی تھی۔ پہلا سا ڈالنے کے لیے مخالف ٹیم کا کپتان آ گیا۔ وہ ایک بڑے ڈیل ڈول کا بھرپور نوجوان تھا۔ ہر ٹیم کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ پہلا نمبر وہ حاصل کریں، اس کا دوسری ٹیم کے مورال پر بڑا اثر پڑتا ہے۔ وہ نوجوان چٹان کی مانند سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ چند لمحے ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر اس نے ذیشان کے سینے پر تھپڑ مار دیا۔ یہ ایک طرح سے چیلنج تھا کہ میرا مقابلہ ذیشان ہی کرے۔ وہ دونوں آمنے سامنے ہو گئے، انہوں نے ایک دوسرے پر تھپڑوں کی بارش شروع کر دی۔ ذیشان اس کے برابر اسے تھپڑ مار رہا تھا۔ اچانک کپتان نے ریڑھ مارنے کی کوشش کی۔ ذیشان اسی کا منتظر تھا۔ وہ ذرا سا جھکا، خود کو بچایا اور پوری قوت سے ایک تھپڑ اس کی بغل کے نیچے مارا۔ وہ دوہرا ہو گیا۔ اس پر ذیشان نے اسے تھپڑوں پر رکھ لیا۔ وہ زمین بوس ہو گیا۔ پہلا نمبر ذیشان حاصل کر گیا۔ پنڈال شور سے بھر گیا۔ کوئی 10-12 نمبروں کے بعد ذیشان سا ڈالنے کے لیے مخالف ٹیم کی طرف چلا گیا۔ کئی کھلاڑی بھوکوں کی طرح اس کی جانب بڑھے۔ ان میں سے ایک نوجوان تیزی سے آگے بڑھا اور ذیشان کے سامنے ڈٹ گیا۔ اس نے دونوں ہاتھ اپنی کمر پر رکھے ہوئے تھے۔ وہ نگاہوں ہی نگاہوں میں ایک دوسرے کو تول رہے تھے کہ پیچھے سے ایک کھلاڑی آگے بڑھا اور اس نے پوری قوت سے گردن پر گھونسا مارا۔ اصولی طور پر ذیشان کو ابھی ہاتھ نہیں لگا تھا، اس لیے دوسرے کھلاڑی کا ٹچ کر لینا درست تھا، لیکن گھونسا مارنا فاؤل تھا۔ اس پر ریفری نے نمبر ذیشان کو دے دیا۔ مخالف ٹیم کا کپتان ریفری سے الجھ پڑا کہ یہ غلط نمبر دیا ہے۔ بحث و تکرار میں طے پایا کہ نمبر تو انہیں مل گیا ہے۔ ذیشان واپس پلٹ کر جانے لگا تو وہ راستہ روک کر کھڑا ہو گیا۔ ریفری نے سمجھایا مگر وہ نہیں مانا۔ تبھی ذیشان بھی تیار ہو گیا کہ وہ نئے سرے سے سا ڈالے گا۔ وہ دونوں آمنے سامنے آ گئے۔ چند لمحے ایک دوسرے کو دیکھتے رہنے کے بعد وہ اچھلا اور زوردار تھپڑ ذیشان کے مارا۔ یہ ابتدا ہو گئی۔ تب ذیشان نے خطرناک داؤ کھیلتے ہوئے ذرا سا جھکاؤ دیا اور پوری قوت سے تھپڑ اس کے کان کے نیچے رکھا۔ اس نے پھریری لی۔ یہی کھیل کا خاص لمحہ تھا۔ اس نے دوسرا تھپڑ وہیں مارا اور الٹے قدموں واپس جانے لگا۔ حریف نے بھی تھپڑوں کی بارش کر دی۔ ایک دوسرے کو تھپڑ مارتے ہوئے وہ واپس پلٹ رہا تھا۔ میں جانتا تھا وہ محض واپس نہیں پلٹ رہا، بلکہ اپنے حریف کو ہدف پر لا رہا تھا۔ جلد ہی وہ اس کے نشانے پر آ گیا۔ ذیشان نے ایک پیر آگے رکھ کر گردن کو پکڑ کر جھٹکا دیا۔ وہ کلا بازیاں کھاتا ہوا دور تک جا پڑا۔ اگلے ہی لمحے وہ بھنا کر اٹھا تو ذیشان نے پھر ویسا ہی کیا۔ 3 بار کلا بازی لگوانے کے بعد ذیشان نے اپنا پاؤں اس کے سینے پر رکھ دیا۔ پورا پنڈال جوش میں چیخ رہا تھا۔ اس سا نے کھیل کا ماحول ہی بدل دیا۔ حریف ٹیم دفاع پر آ گئی۔ ذیشان نے پھر سامنا نہیں کیا، لیکن ساری ٹیم نے ان کی خوب دھنائی کی۔ سورج غروب ہونے سے پہلے ہی مخالف ٹیم شکست کھا چکی تھی۔ یہی وہ لمحات تھے جس سے ہمیں بچنا تھا۔ کوئی بھی کسی طرف سے بھی شرارت کر سکتا تھا، لیکن اس وقت تک ایسا نہیں ہوا جب انعامی رقم اور ٹرافی لینے ذیشان اسٹیج پر آ گیا۔ میں بھی اس کے ساتھ تھا۔ چودھری نصر اللہ سامنے کھڑا تھا۔ ذیشان نے ٹرافی اور رقم لی تو میں نے مائک پکڑ لیا۔ خیر ہے؟ چودھری نصر اللہ نے پوچھا۔ میں لوگوں سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، میں نے کہا، تو وہ سر ہلانے لگا۔ اگرچہ مجھے اس کی اجازت کی ضرورت نہیں تھی، لیکن میں وہاں کا ماحول خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے مائک سامنے کرتے ہوئے کہا،
میرے علاقے کے बासियों, आपने पिछले चंद बरस से कबड्डी के इस खेल को जंग बनते देखा है। हम अमन चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इलाके में सुकून हो, कोई किसी पर जुल्म ना करे। यहाँ पर बैठे हुए ये बड़े इलाके में अमन की जमानत दें, वरना। मैं ये कहकर खामोश हो गया। सब मेरी तरफ देखने लगे। एकदम से खामोशी छा गई। वरना फिर हम इस इलाके में अमन कायम करेंगे। किसी पर भी कोई जुल्म करता है वो सीधा मेरे पास आए। ये सिर्फ ऐलान नहीं बल्कि ऐलान जंग था। शामियाने के नीचे बैठे हुए लोग जिनका इस इलाके में सिक्का चलता था, वो कैसे बर्दाश्त कर सकते थे कि मैं इतनी बड़ी बात कहूँगा। मुझे ये तो यकीन था कि वहाँ फौरी तौर पर कोई रद्द अमल नहीं आएगा, लेकिन यहाँ से जाते ही मेरे खिलाफ साजिशें शुरू हो जाना थीं। यही मैं चाहता था कि जो चूहा अपने बिल में घुसा हुआ है वो बाहर आ जाए, जो लोमड़ी भेड़िया है उससे मेरा सामना हो जाए। उस शाम मैं अपनी टीम के साथ वापस गांव पलट आया तो मेरे अंदर यकगुना इत्मीनान फैला हुआ था। नगमी की टीम में 20 से 25 लोग थे। सड़क किनारे वाली जमीन पर उन्होंने कैंप लगा लिए। साथ में एक छोटा सा लकड़ी का कॉटेज बना दिया था जहां नगमी रहती थी। बहुत सारे मुकामी मजदूर वहां काम करते थे। गांव में क्या, पूरे इलाके में हलचल मच गई थी कि ये सब क्या हो रहा है। यही सवाल ज़बान ज़द-ए-आम था। मेले पर जो मैंने ऐलान किया था उसका रद्द-ए-अमल भी सामने आना शुरू हो गया था। लोग अपने छोटे-छोटे मसाइल लेकर आना शुरू हो गए थे। ज़िशान ने घर की बैठक ही को डेरा बना लिया था। वो और उसके दोस्त डेरे पर बैठने लगे थे। वो ही उनके मसाइल हल करते थे। मेरा मामूल बन चुका था कि मैं दिन में एक बार नगमी के पास ज़रूर जाता था। काम की रफ्तार देखता, कोई मसला होता तो वो हल करता, और कुछ गपशप करके जहाँ जी चाहता उधर निकल जाता। ऐसी ही एक सुबह जब मैं नगमी के कॉटेज के पास पहुंचा तो एक सफ़ेद कार देखकर ठिठक गया। कार के बाहर 3 आदमी खड़े थे जो कम से कम मेरे लिए अनजान थे। मैंने उनके करीब कार रोक दी, अपना पिस्टल चेक करके नेफे में उड़ता और कार से बाहर आ गया। इस दौरान चौधरी नसरुल्लाह सफ़ेद कार से बाहर आ गया था। आइए चौधरी साहब, आप यहाँ। मैंने खुशगवार लहजे में कहा। बस मैं तुमसे मिलने आया था, उसने हाथ मिलाते हुए धीमे से कहा। आप घर में आते, वहाँ आपकी सेवा। मैंने कहना चाहा तो वो मेरी बात काटते हुए बोला, अरे नहीं, मैं इधर से गुजर रहा था, सोचा मिल लूं। ये तो अच्छा हुआ कि तुम आ गए, वरना मैं वापस जा रहा था। आए, बैठते हैं, मैंने कहा और कॉटेज की तरफ चल दिया। वो भी मेरे पीछे आ गया। नगमी लैपटॉप पर मसरूफ थी, उसने हमें देखा तो उठ गई। मैंने उसकी तरफ देखकर कहा, किसी से कह दें 2 कप चाय तो बनवा दें। जी ठीक है, ये कहकर वो उठ गई। मैं और चौधरी नसरुल्लाह आमने सामने बैठ गए। ये सब क्या बना रहे हो, उसने पूछा तो मैं बेपरवाही से बोला, ये जो लड़के बेरोजगार फिर रहे हैं, इनके रोजगार का बंदोबस्त कर रहा हूँ। कोई कॉटन फैक्ट्री, कोई डेयरी फार्म, पोल्ट्री फार्म, ऐसे ही। इतना पैसा कहाँ से लाए हो, उसने हैरत से पूछा। दोस्त हैं ना बाहिर, वो मदद कर रहे हैं, कुछ हम कर रहे हैं। मिलजुल कर पहले एक चीज बनाएंगे, फिर दूसरी, तीसरी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, अच्छी बात है, पूरे इलाके में ऐसा होना चाहिए, उसने सर हिलाते हुए कहा। फिर एकदम से बोला, ये जो तुमने मेले में ऐलान किया है कि लोग अपने मसाइल लेकर मेरे पास आएं, कहीं सियासत में आने का इरादा तो नहीं? बिल्कुल भी नहीं, मैं सियासत पसंद ही नहीं करता। मुझे तो बस इलाके में अमन चाहिए। यहाँ पर क्या कुछ नहीं हो रहा, हमारे साथ क्या कुछ नहीं हुआ। मेरे ताया जी को कत्ल कर दिया गया, मेरे साथ। मैंने जज्बाती अंदाज में कहना चाहा तो वो बोला, तुमने भी कोई कम तो नहीं किया, बदला तो ले लिया, उसने कहा। आपकी बात अगर मान लें तो क्या हम जुल्म ही सहते रहें? कोई मज़ाहमत ना करें? क्या हमें हक नहीं कि जो हम पर जुल्म करे हम उसका हाथ भी ना रोकें? मैंने एकदम से गुस्से में कहा तो वो ठिठक गया, फिर नरमी से बोला, नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। मुझे पूरी हमदर्दी है तुम्हारे साथ। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि जिस दिन तुमने ये ऐलान किया उसी दिन से इलाके के सियासतदानों में ये बात गर्दिश कर रही है कि तुम सियासत में आ रहे हो। नहीं, उन्हें बता दो, ना मैं सियासत में आ रहा हूँ और ना मैं किसी की इज्जत के दर पे हूँ। मैं बस अमन चाहता हूँ, कोई मुझे या मेरे लोगों को ना छेड़े। मैं अपने लोगों को बेहतर जिंदगी देने की सोच रहा हूँ जो मेरा हक है, और ज़रूरत भी। मैंने जज्बाती लहजे में कहा तो वो सर हिलाते हुए पुरसकून लहजे में बोला, बिल्कुल, ऐसा ही होना चाहिए। देखे ना, ये लड़के कबड्डी खेलते हैं, इन्हें जिस कदर खुराक की ज़रूरत है, क्या इन्हें हक नहीं कि ये अच्छा खाना खाएं? इनके घर से गुर्बत निकले, माशरे पर बोझ लोग कारामद हों। मेरे लिए तो ये मसाइल हैं, मुझे सियासत से कोई सरोकार नहीं।
मैंने दो टोक लहजे में कहा तो वो उठते हुए बोला, अच्छा है, तुम अपने लोगों का ख्याल करो, सियासत जैसे बेकार काम में पड़ने की ज़रूरत ही नहीं। यही तो मैं कह रहा हूँ, मुझे मत छेड़ें, लेकिन अगर मुझे तंग किया गया, मजबूर किया गया, तो शायद मैं भी सोचूं। अभी तो मेरा कोई ख्याल तक नहीं। मैंने उसे फिर से बावर करवा दिया। अच्छा, मैं चलता हूँ, उसने कहा। चाय तो पी लें, मैंने कहा। नहीं, फिर किसी वक्त। अभी मुझे शहर जाने की जल्दी है, उसने कहा, और कॉटेज से निकलता चला गया। इसका मतलब है इलाके में मौजूद ताकतवर तुम्हारे बारे में अलर्ट हो चुके हैं, नगमी ने कहा, और चाय लाकर मेरे सामने रख दी। वो कॉटेज में बने हुए छोटे से किचन में चाय बनाते हुए सब सुन रही थी। तभी मैं बोला, नगमी, ये दुनिया एक जंगल है, यहाँ जंगल ही का कानून है। जो ताकतवर है उसी की हुकूमत है। जाहिर है इस जंगल में रहने वाले होशियार तो होंगे, ये उनकी बका का मसला है। हाँ, ऐसा ही है, जंगल में कौन, कब और कहाँ किस पर हमला कर दे, ये भी तो पता नहीं होता। इसलिए तुम्हें पहले से ज्यादा मोहतात रहना होगा, उसने मुझे समझाने वाले अंदाज में कहा। मैं चाय पीने लगा। इस दौरान वो वहाँ होने वाले काम के बारे में बताती रही। मैं सुनता रहा और चाय खत्म करके वहाँ से उठ गया। मेरा रुख शहर की तरफ था जहाँ नदीम ने मुझे बुलाया था। चौधरी नसरुल्लाह की आमद कोई मामूली बात नहीं थी। वो एक ऐसा बंदा था जिसका ताल्लुक पूरे इलाके में मौजूद उन सब लोगों से था जो किसी न किसी हवाले से ताकतवर थे। जहाँ ये उनमें राब्ते का काम करता था, वहाँ उनके कई काम भी निकालता था। मैं इस वक्त शहर के करीब पहुंच गया था जब मेरा फ़ोन बजा। स्क्रीन पर शाइस्ता के नंबर थे। एकदम से मुझे वो सारा वाकया याद आ गया जब फरी मुझसे आखिरी बार मिली थी। एक हूक सी दिल में उठी, लेकिन इसके साथ ही तजस्सुस हुआ कि शाइस्ता ने कॉल क्यों कर दी है। मैंने कॉल रिसीव की तो चंद तमहीदी बातों के बाद वो बोली, कहाँ हो तुम? मैं घर पर हूँ, खैरियत तो है ना? मैंने पूछा। मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ, यही कोई 10 मिनट के बाद तुम्हारे शहर पहुँच जाऊंगी। बस से आ रही हूँ, उसने बुझे हुए लहजे में कहा। ओए, ये क्या अचानक? मतलब क्या हुआ? मैंने हैरत से पूछा तो वो शिकवा भरे लहजे में बोली, क्या मैं तुम्हारे पास नहीं आ सकती? नहीं नहीं, आ सकती हो, लेकिन पहले कभी ऐसा नहीं हुआ ना। और यूं अचानक? मैं 10 मिनट में तो शहर भी नहीं पहुंच सकता, जरा पहले बताना था ना। मैंने तेजी से कहा, मैं इंतजार कर लूंगी, तुम आ जाओ बस। उसने कहा और फोन बंद कर दिया। मैंने फोन जेब में रखते हुए सोचा, पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि शाइस्ता मुझसे मिलने मेरे शहर आई हो। फरी का मामला देखने के बाद मैं उसे मुतनफ़र नहीं हुआ था, लेकिन मुझे शदीद दुख हुआ था। मैं चाहते हुए भी उससे नफरत नहीं कर पाया था। शाइस्ता से अगर ताल्लुक था तो सिर्फ फरी की वजह से। तो क्या वो फरी का कोई पैगाम लेकर आई है? अगर उसकी अपनी ज़ात का कोई मामला होगा तो क्या हो सकता है? उसका आना यूं ही नहीं था, उसके अंदर कुछ भी हो सकता था। फिर एक बात जो मुझे गैर मामूली लगी वो ये थी कि शाइस्ता आम बस से क्यों आ रही है। उसके लिए अपनी किसी गाड़ी में आना कौन सा मुश्किल था। चंद लम्हों में कई ख्यालात मेरे दिमाग में घूम गए। कितनी अजीब बात है, जब बंदे को किसी पर एतमाद होता है तो ऐसी कोई सोच दिमाग में नहीं आती, लेकिन जब बदएतमादी आ जाए तो हवा के झोंके से भी मोहतात हो जाता है। जहां मैं था वहां से तकरीबन 10 मिनट के फासले पर बस स्टैंड था। मैं उस तरफ चल पड़ा। रास्ते में नदीम को कॉल करके पूछा तो वो कोठी पर ही था। मैंने उसे शाइस्ता की आमद के बारे में बताया और बस स्टैंड तक जा पहुंचा। मैंने जीप एक तरफ खड़ी की और हालात का जायजा लेने लगा। मुझे वहां कुछ ऐसा दिखाई नहीं दिया जिस पर शक किया जा सके। अगले चंद मिनट में बस आ गई। मुख्तलिफ सवारियों के दरमियान शाइस्ता उतर गई। वो एक तरफ खड़ी हो गई। उसके हाथ में एक छोटा सा बैग था। बस स्टैंड पर किसी भी सवारी को देखकर रिक्शा टैक्सी वाले उस सवारी को घेर लेते हैं। ऐसा चंद मिनट तक हुआ, फिर शाइस्ता अकेली रह गई। मैं गौर से जायजा ले रहा था, उसके साथ कोई हो तो अंदाजा हो जाए। वो तकरीबन 15 मिनट तक यूं ही खड़ी रही और मैं उसे देखता रहा। मुझे एहसास हो गया कि उसके साथ कोई नहीं है। मैंने जीप स्टार्ट की और उसके पास जा पहुंचा। वो मेरे साथ बैठ गई और हम चल पड़े। शाइस्ता, खैरियत तो है ना? तुम्हारा यूं आना, मैंने पूछा। कहीं सुकून से बैठेंगे तो मैं बताऊंगी। वैसे खैरियत ही है, इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं, उसने सकून से कहा। ओके, मैंने कहा और पूरी तवज्जो ड्राइविंग पर लगा दी। कोठी पहुंचकर जैसे ही उसने लाउंज में नदीम को देखा तो एकदम से खुश होते हुए बोली, अरे तुम भी यहीं हो? जी मैं भी, उसने बाकायदा सीने पर हाथ रखते हुए कहा। अच्छा ऐसा करो, जाओ और फ्रेश हो जाओ, फिर गपशप करते हैं।
میں نے سامنے والے بیڈ روم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ اس جانب بڑھ گئی۔ اس کا یوں آنا کچھ سمجھ میں آتا ہے؟ ندیم نے سرگوشی کے سے انداز میں پوچھا تو میں کاندھے اچکاتے ہوئے بولا، میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آگے پیچھے دیکھ کر آئے ہو نا؟ اس نے پوچھا۔ ظاہر ہے میں اب بھی محتاط ہوں۔ میں نے کہا، اچھا تم ایسا کرو کہ اسے لے کر اوپری منزل پر چلے جاؤ، میں وہیں کچھ کھانے پینے کو لے کر آتا ہوں، یہاں نیچے میں دیکھتا ہوں، اس نے کہا اور کچن کی جانب بڑھ گیا۔ میں اور شائستہ اوپری منزل کے ایک بیڈ روم میں بیٹھے ہوئے چائے پی رہے تھے۔ ہمارے سامنے کھانے پینے کے لوازمات دھرے تھے۔ وہ اب تک یوں ہی ادھر ادھر کی باتوں میں لگی ہوئی تھی۔ میں اندر سے بے چین تھا کہ وہ اپنے آنے کا مقصد کب بتاتی ہے۔ تبھی اس نے خالی کپ ایک طرف رکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، تمہیں تجسس تو ہوگا کہ میں کیوں آئی ہوں؟ ظاہر ہے تمہارا یوں آنا۔ میں نے کہتے ہوئے بات ادھوری چھوڑ دی تو وہ ہنس دی۔ پھر بیڈ سے سارے برتن وغیرہ سائڈ ٹیبل پر رکھ کر اس نے تکیے کے ساتھ ٹیک لگائی اور انتہائی سنجیدگی سے بولی، مجھے فری نے بھیجا ہے۔ کیوں؟ میں نے اطمینان سے پوچھا۔ دیکھو، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ وہ کوئی معافی تلافی چاہتی ہے تو ایسا بالکل نہیں۔ وہ تم سے اب تعلق رکھے گی بھی نہیں۔ یوں سمجھو کہ اب وہ تمہارے لیے اجنبی ہے۔ رہی بات کہ اس نے مجھے بھیجا کیوں ہے تو سنو۔ یہ کہہ کر اس نے ایک طویل سانس لی، پھر کہتی چلی گئی، فری جو سامنے دکھائی دیتی ہے وہ ہے نہیں۔ یہ سچ ہے کہ وہ ایک بڑے اور قابل وکیل کی بیٹی ہے، خود بھی وکیل ہے اور بڑے حوصلے والی ہے، لیکن وہ ایک بہت بڑی تنظیم کی ممبر ہے۔ کون سی تنظیم؟ میں نے بے ساختہ پوچھا۔ یہ تو اسے بھی نہیں معلوم، شائستہ نے اطمینان سے کہا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے تنک کر پوچھا۔ دیکھو اسد، صرف میری بات سنو، سوال بعد میں کرتے رہنا، شائستہ نے کہا۔ ٹھیک ہو گیا، میں نے سکون سے کہا۔ کوئی بھی تنظیم، گروہ یا جو بھی تھا، ظاہر ہے اپنی بات منوانا چاہتا ہے، اور اس کے لیے طاقت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے لیے وہ کیا کچھ کرتا چلا جاتا ہے، اس میں درست یا غلط نہیں ہوتا، بس طاقت چاہیے ہوتی ہے۔ فری ایک باصلاحیت لڑکی ہے تو اس میں کچھ خامیاں بھی ہیں، جیسے ہر انسان میں خوبیاں اور خامیاں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھو، میں نے اکتاہٹ سے کہا۔ دیکھو، ہر تنظیم کو اپنے معاملات چلانے کے لیے خام مال کی ضرورت ہوتی ہے۔ تمہارے جیسے نوجوان ان کا خام مال ہیں۔ جو بہت زیادہ باصلاحیت ہوتے ہیں وہ آگے نکل جاتے ہیں، باقی یہیں کہیں ختم ہو جاتے ہیں۔ اصل لوگ نہ جانے کہاں پردے کے پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا کون آیا کون گیا۔ لیکن اس میں فری، میں نے پوچھنا چاہا تو اس نے میری بات کاٹ دی۔ اس کا کام اس تنظیم میں نیا خون شامل کرنا ہے، جیسے تم شامل ہوئے یا تمہیں شامل کیا گیا۔ تم فری کو اپنا سچا ہمدرد سمجھتے رہے اور وہ تمہیں اپنے ٹریک پر لاتی چلی گئی۔ تم سے کافی کام لیے گئے، تمہیں آزمایا گیا، تمہاری ٹریننگ بھی کی گئی، اور تم نے ثابت کر دیا کہ تم کوئی معمولی نوجوان نہیں ہو۔ تو پھر؟ میں نے بیزاری سے پوچھا۔ پھر یہ کہ تم بہت آگے نکل گئے، تمہیں سمجھ میں آ گیا کہ اس جنگل میں رہنا کیسے ہے۔ پتہ نہیں کب تک رہو گے، تم فری کی دسترس سے دور نکل گئے۔ شائستہ نے ایک طویل سانس لی۔ مطلب تم چاہتی ہو کہ میں بھی فری کو بھول جاؤں؟ میں نے پوچھا۔ وہ تو اب تمہیں بھولنا ہی پڑے گا، وہ اب تمہیں نہیں مل سکتی ہے، میرا خیال ہے تم بھی نہیں چاہو گے، اس نے بے پرواہی سے کہا۔ تو پھر اس نے کیوں بھیجا تمہیں؟ میں دبے دبے غصے سے بولا۔ تمہارا رویہ کہہ لو، محبت کہہ لو یا کمزوری، کچھ بھی، تم نے فری کو کسی دوسرے کے ساتھ دیکھ کر شور نہیں مچایا، تھرڈ کلاس عاشقوں کی طرح اپنی ملکیت کا احساس نہیں جتایا، بس چھوڑ دیا اسے۔ یہ رویہ فری کو بہت پسند آیا۔ اس کے عوض اس نے چاہا کہ میں تمہیں بتا دوں کہ تم کس راہ پر ہو اور آگے تمہارے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ جو تھا وہ تم نے بتا دیا، آگے کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے بے ساختہ پوچھا۔ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو، تنظیم کے سامنے وہ ڈھکا چھپا نہیں۔ خان رب نواز یہاں ان کا خاص مہرہ تھا، بہت کام دیتا تھا، لیکن تم نے اسے ختم کر دیا۔ اب وہی کام تم کرو گے۔ شائستہ نے جب آخری لفظ کہے تو اس کا لہجہ بالکل بدل گیا تھا، اس کے انداز میں حکم آ گیا تھا۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، میں کسی پر ظلم نہیں کر سکتا، میں کسی کا زر خرید غلام نہیں بن سکتا۔ میں نے بڑے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، نہ بنو، کچھ نہ کرو، لیکن یہاں سے کہیں دور چلے جاؤ، اتنی دور کہ یہاں کا کوئی چہرہ دوبارہ سامنے نہ آئے۔ اس نے سکون سے کہا، یہ دھمکی ہے؟ میں نے پوچھا تو وہ اکتاہٹ سے بولی، تم بچے نہیں ہو، اس طرح کے سوال کیوں کرتے ہو؟ اور اگر میں باہر کہیں نہ جانا چاہوں تو؟ میں نے کہا۔ پھر وہی بچوں والی بات، اس نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ پھر لمحہ بھر خاموشی کے بعد بولی،
تم نے کبھی آکٹوپس کے بارے میں سنا ہے؟ یہ تنظیم بھی آکٹوپس کی مانند ہے اور میں سمجھ گیا تم کیا کہنا چاہتی ہو۔ فری نے احسان کرتے ہوئے مجھے اس اندیکھی تنظیم کے بارے میں بتا دیا جس کا وہ حصہ ہے۔ مجھے بھی اس میں لانے کی خواہش مند تھی۔ چلیں، بس بات ختم، اب سنو۔ اسے کہنا اپنا احسان اپنے پاس رکھے، مجھے ضرورت نہیں۔ وہ میری محسن ہے اور رہے گی۔ یہ سارے ہنگامے صرف زندگی تک کے لیے ہیں تو ہنگامے، نہیں تو سب ختم۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اوکے، اس نے حتمی انداز میں کہا تو میں نے دھیمی سی مسکان کے ساتھ بڑے پیار سے پوچھا، دوپہر کے وقت کیا کھانا پسند کرو گی؟ کچھ بھی جو تمہارے من میں آئے، اس نے کہا اور بالکل سیدھی ہو کر لیٹ گئی۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اب میں اس موضوع پر مزید بات نہیں کرنا چاہتا۔ تبھی میں نے اٹھتے ہوئے کہا، چلو تم کچھ دیر آرام کر لو، پھر ملتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس نے کہا تو میں کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ میں جانتا تھا کہ شائستہ کے ذریعے مجھے جس نرم انداز میں جو وارننگ دی گئی تھی وہ معمولی نہیں تھی۔ میں سمجھ رہا تھا کہ جن لوگوں کے درمیان میں رہ کر آیا تھا وہ کوئی معمولی نہیں تھے۔ مجھے ان کی بات ماننا تھی یا پھر ان کی مخالفت کے لیے تیار ہونا تھا۔ میں سمجھ رہا تھا کہ میں جنگل میں بچھائے گئے جال میں پھنس گیا ہوں۔ شکاری تو جنگل میں ہی ہوتے ہیں، مجھے اس جال کو توڑنا تھا یا پھر اسی جال میں بے بسی سے تڑپ کر مر جانا تھا۔ میرے لیے آنے والے دنوں میں کیا تھا مجھے خود معلوم نہیں تھا۔ کیا بات ہے، اتنے پریشان کیوں ہو؟ ندیم نے پوچھا تو میں چونک گیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور انتہائی اختصار سے اسے بتا دیا۔ وہ خاموش رہا، پھر ہلکے سے مسکراتے ہوئے بولا، کچھ نہیں ہوتا، سکون سے رہو۔ اس کے یوں کہنے پر میں دھیرے سے مسکراتے ہوئے بولا، اسے چھوڑانا، میں گاؤں جا رہا ہوں۔ میں چھوڑاؤں گا، اس نے کہا تو میں نکلتا چلا گیا۔ خواب دیکھنا انسانی فطرت ہے۔ کھلی آنکھوں سے دیکھے گئے خواب اکثر جھوٹے ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے خواب جب حقیقت کا روپ دھارنے والے ہوں اور وہ ٹوٹ جائیں تو دکھ کی انتہا ہو جاتی ہے۔ ایسا ہی کچھ میرے ساتھ ہو رہا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ میں ایک پل صراط سے گزر کر اب سکون کے دن گزاروں گا، لیکن میرے سامنے تو مزید آگ کا دریا آ گیا تھا۔ میں اپنی دھرتی کو پرامن اور پرسکون دیکھنا چاہتا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ میرے اپنوں کی زندگی میں سکون آ جائے، مگر ایسا ممکن دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ بڑے نرم انداز میں مجھے دھمکی دی گئی تھی کہ مجھے اگر یہیں رہنا ہے تو خون خرابے کی اس دنیا میں رہنا ہوگا، ورنہ یہ سب چھوڑ کر کسی دوسری دنیا میں جانا ہوگا، اپنوں سے بچھڑ کر کہیں اجنبی دیش میں زندگی گزارنا ہوگی۔ میں ان کے ساتھ رہتا ہوں تب بھی، اور ان کی بات مانتا ہوں تو تب بھی مجھے خون خرابے والی زندگی میں رہنا تھا۔ مجھے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں ڈیرے پر بیٹھا یہی سوچے چلا جا رہا تھا۔ میرے سامنے ٹیوب ویل تھا، دائیں طرف کچے کمرے اور ان کے سامنے برآمدہ تھا، بائیں جانب کچا راستہ اور پیچھے فصلیں تھیں۔ ٹیوب ویل سے ذرا فاصلے پر اکھاڑا سنسان پڑا تھا۔ میلے کے بعد سے کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ اس وقت ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی جس سے درختوں میں سنسناہٹ کی آواز آ رہی تھی۔ کبھی کوئی پرندہ بولتا تو عجیب سا لگتا۔ بہت عرصے کے بعد میں نے اس ماحول کو محسوس کیا تھا۔ شاید کسی شے کے چھن جانے کا خوف ہی اس کی اہمیت بڑھا دیتا ہے۔ اس وقت نہ جانے کیوں میرا دماغ مجھے یہی سمجھا رہا تھا کہ کسی کو بتائے بغیر یہ گاؤں چھوڑ کر ایسے علاقے کی طرف نکل جاؤں جہاں نہ کوئی مجھے جانتا ہو اور نہ ہی میرے بارے میں جانے، وہاں میں پرسکون زندگی گزار سکوں، کوئی خون خرابہ نہ ہو، صرف امن ہو۔ یہ میری خواہش تو ہو سکتی تھی، لیکن کہاں جاؤں یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ تبھی اچانک میرے ذہن میں آیا، کیا میں فرار چاہتا ہوں؟ کیا میں موت سے ڈر گیا ہوں؟ کیا امن کی اس خواہش کو بزدلی نہیں مانا جائے گا؟ ابھی سیاست میں آنے کا شک مجھ پر کیا جا رہا تھا جس کا دور دور تک مجھے خیال نہیں تھا۔ تو پھر کیا کروں؟ میں نے خود سے سوال کیا۔ ڈٹ جاؤ، بے ساختہ میرے اندر سے آواز اٹھی۔ کس کے خلاف؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ جو بھی تمہارے بنائے اس ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کرے، اس کا آخری نتیجہ کیا ہوگا؟ یہی نا، موت۔ تو پھر کیا ہوگا؟ تم بری ذمہ ہو، تمہارے بعد جو ہو سو ہو۔ اندر سے پرسکون آواز ابھری۔ اس آواز نے مجھے ایک نیا حوصلہ دیا۔ میں چارپائی پر لیٹا ہوا تھا، اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اسی لمحے مجھے احساس ہوا کہ میں اپنے آپ میں اکیلا ہی ہوں۔ میں جو سوچ لوں وہی کرتا ہوں، کوئی ایسا نہیں جس سے مشاورت کر لوں یا پھر مجھے کم از کم حوصلہ ہی دیتا ہو، میری تقویت کا باعث ہو۔ شاید یہی وجہ ہے میں کبھی کبھی اپنے آپ سے الجھ پڑتا ہوں۔ فوری طور پر میرے سامنے کوئی ایسا دشمن نہیں تھا جس کا ہاتھ میں روک سکوں،
इलाके में कई ताकतवर लोग थे, लेकिन वो किसी के मामले में नहीं आते थे। फरी ने शाइस्ता के ज़रिए मुझे धमकी लगाकर एक ऐसी अनदेखी तंजीम मेरे सामने ला खड़ी की थी, जो मुझे किसी भी वक्त ख़त्म कर सकती थी। सवाल यह है कि उस तंजीम ने अब तक मुझे ख़त्म क्यों नहीं किया? इस सवाल ने मेरे दिमाग पर धरा हुआ बोझ हटा दिया। अगर मैं उनके लिए कहीं भी खतरनाक हूं, तो वो मुझे अब तक रास्ते से हटा देते। मैं उनसे राबता ही ना रखूं, उनसे कोई मदद ना मांगूं, बस वो मेरे लिए और मैं उनके लिए अजनबी हो जाऊं, तो शायद वो मेरे रास्ते में ना आए। मैं एकदम से पुरसकून हो गया। शाम ढल रही थी। मैं उठा और ट्यूबवेल पर जा बैठा। मैंने इर्द गिर्द देखा। फज्जा कहीं दिखाई नहीं दिया। अलबत्ता दारा काफी दूर खेत किनारे कस्सी थामे फिर रहा था, शायद पानी लगा रहा था। मैंने उसे फोन किया, उसने कॉल रिसीव की तो मैंने पूछा, ओए फज्जा कहाँ है? वो गांव गया हुआ है, मुझे बताएं कोई काम है तो। उसने तेजी से पूछा, नहीं कुछ नहीं, तुम काम करो, बस यही बताना था कि मैं निकल रहा हूँ। जी ठीक है, उसने जवाब दिया तो मैंने कॉल बंद की और अपनी बाइक लेकर निकल गया। मैं गांव में दाखिल हुआ तो शाम का अंधेरा फैल चुका था। गांव में वही मामूल का दबा दबा सा शोर था। मैं घर के फाटक पर पहुंचा तो बैठक के थड़े पर काफी सारे लोग बैठे हुए बातें कर रहे थे। मुझे देखते ही वो खामोश हो गए। मैंने यूं ही ऊंची आवाज में पूछ लिया, ओए खैर है, यूं सारे जमा हैं? ओ कोई नहीं असद वीरे, ये साथ वाले उच्चे पिंड की साइमा नामी लड़की अगवा हो गई है। दिन दिहाड़े चंद लोग आए और उसे उठा कर ले गए। एक लड़के ने कहा तो मैंने पूछा, कौन लोग थे, किसकी लड़की थी? कोई रपट चपट करवाई? लोगों का तो पता नहीं चला, गरीब सा खानदान है, उनकी लड़की है। रपट का पता नहीं, उसी लड़के ने जवाब दिया। जब पूरी बात का पता नहीं तो फिर उस पर तबसरे क्यों किए जा रहे हो? मैंने कहा और आगे बढ़ गया। जब तक मैं सहन में पहुंचा, मैंने ये बात जहन से निकाल दी थी। सामने चारपाई पर बाबा बैठे हुए थे। मैं उनके पास जाकर बैठ गया। मैं उनसे बातें कर रहा था कि मेरा सेल फोन बज उठा। स्क्रीन पर नंबर अनजान थे। मैंने कॉल रिसीव की। मैं इंस्पेक्टर लियाकत बात कर रहा हूँ। जी जी फरमाएं। मैंने निहायत नरम लहजे में कहा। असद भाई, मैं किसी से मुत्तफिक हूँ या नहीं, ये अलग बात है, लेकिन मेरे सामने एक दरखास्त आई है जिसके मुताबिक आपके लोगों ने उच्चे पिंड की एक लड़की अगवा की है। ये दरखास्त सफ़िया माई नामी औरत ने दी है, जो मुगविया लड़की की माँ है। उसने इंतहाई दोस्ताना अंदाज में मुझे बताया तो मैं बोला, चौधरी साहब, मुझे सिर्फ 2 या 3 मिनट पहले इस इत्तला के बारे में पता चला है। मुझे इस किस्से के बारे में कुछ इल्म नहीं। ये मेरे किसी जानने वाले ने किया है तो मैं पता करके बताता हूँ। नहीं, इस दरखास्त में आपका नाम भी है। आपकी ईमा पर अगवा किया गया है। इंस्पेक्टर लियाकत ने कहा। सच्ची बात तो मैंने आपको बता दी है। अब अगर कोई मुझ पर वकुआ डालना है तो सो बिस्मिल्लाह। देख लेते हैं इसमें से क्या निकलता है। मुझे तो कानूनी कार्रवाई करनी है ना जी, उसने कहा। बिल्कुल आप करें, मेरे लिए जो हुक्म हो बताएं, मैं आपसे मुकम्मल ताउन करूंगा, मैंने उसे यकीन दिलाते हुए कहा। बस मुझे आपसे यही सुनना था। मैं दरखास्त रख रहा हूँ। आप भी कोशिश करें, मैं भी करता हूँ। देखते हैं एफआईआर के लिए कौन जोर लगाता है। होती है मुलाकात, उसने कहा और फ़ोन बंद कर दिया। उसने जो आखिरी लफ्ज़ कहे थे उसमें बहुत बड़ी बात समझा दी थी। मतलब अभी वो फौरी तौर पर एफआईआर नहीं काटेगा, बल्कि इंतज़ार करेगा कि कौन है वो बंदा जो एफआईआर कटवाने के लिए ज़ोर लगाएगा, क्योंकि फिर वहीं से रास्ता मिलना था। दूसरा, मुझे अब कान और आंखें खोल कर रखनी चाहिए। अपने तौर पर भी पता करना चाहिए कि नामालूम लोगों के बजाय सीधा हमारा नाम ही क्यों लिया गया। मुमकिन है ये इंस्पेक्टर के लिए इबहाम वाली बात हो, लेकिन कम अज़ कम मेरे लिए तो इबहाम नहीं होना चाहिए। मैंने तो ऐसा नहीं किया था, फिर वो कौन है जो मुझे इसमें फंसाना चाहता है? क्या हुआ पुत्र? ताई अम्मा की आवाज़ पर मैं चौंका, फिर मुस्कुरा कर बोला, ऐसे ही गांव के मामलात हैं, चलते रहते हैं। अच्छा चल, मुंह हाथ धो ले फिर खाना खा ले, ताई अम्मा ने कहा तो मैं उठ गया। खाना खाकर मैं छत पर चला गया। अपने कमरे के बाहर कुर्सी रखी और खुली फिजा में बैठकर अपने लोगों को फ़ोन करने लगा, जो मुझे उस अगवा के बारे में अंदर की कोई खबर दे सकते थे। उच्चे पिंड में कुछ लोग थे जो मेरे लिए हर तरह का काम कर सकते थे। अगले 1 घंटे में उसी गांव से मुझे अपने बंदे ने बताया, ये जो सफ़िया है ना, इतनी गरीब औरत भी नहीं है, बड़ी तेज़ है। उनकी 3 एकड़ ज़मीन है, मवेशी पाले हुए हैं, कुछ ज़मीन ठेके पर चौधरी इमदाद से ली हुई है, उनके साथ अच्छा ताल्लुक है। आखिर ये ड्रामा क्यों किया जा रहा है? इस सवाल का जवाब चाहिए। मैंने कहा तो वो सोचते हुए बोला,
یہ تو پتہ کرنے پر معلوم ہوگا، اس طرح میں کوئی بات کیسے کہہ سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے، کرو پتہ، لیکن بہت جلدی، میں نے کہا۔ ہاں جی، میں سمجھتا ہوں، اس نے کہا تو چند الوداعی باتوں کے بعد فون کال بند کر دی۔ میں سوچنے لگا کہ یہ اغوا میں نے نہیں کیا، لیکن مجھ پر الزام لگا دیا گیا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ نظر آ رہا تھا کہ یہ کوئی سوچا سمجھا منصوبہ ہے۔ اس کے پیچھے کیا ہے، اسے بڑے تحمل اور برداشت سے دیکھنا اور سمجھنا تھا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ نظر آ رہا تھا کہ یہ کوئی سوچا سمجھا منصوبہ ہے۔ اس کے پیچھے کیا ہے، اسے بڑے تحمل اور برداشت سے دیکھنا اور سمجھنا تھا۔ یہ کھیل کوئی عام آدمی شروع نہیں کر سکتا تھا۔ اس رات میں نے اپنے وکیل سجاد شاہ سے بات کر کے ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ اس نے مجھے کچھ قانونی معاملات بتائے تو مجھے کافی حد تک اطمینان ہو گیا۔ اگلے دن کی صبح جب میں نغمی کے کاٹیج کی طرف گیا، وہ اپنا معمول کے مطابق کام کر رہی تھی۔ میں ابھی جا کر بیٹھا ہی تھا کہ چودھری لیاقت کی کال آ گئی۔ چند تمہیدی باتوں کے بعد اس نے کہا، میں نے ایف آئی آر تو ابھی نہیں کاٹی، لیکن آپ کے علاقے سے چند لوگ آئے ہیں۔ وہ بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں۔ جی بالکل ٹھیک، جب چاہیں اور جہاں چاہیں مجھے بلا لیں یا میرے پاس آ جائیں، میں نے انتہائی نرمی سے کہا تو وہ بولا، ٹھیک ہے، آپ ایسا کریں، شام 5 بجے کے قریب چودھری امداد کے ڈیرے پر آ جائیں، وہیں بیٹھ کر بات کر لیں گے۔ میں آ جاؤں گا جی، میں نے کہا اور فون بند کر دیا۔ مجھے تھوڑی بہت سمجھ آ گئی تھی کہ یہ معاملہ کدھر جا سکتا ہے۔ شام ہوتے ہی میں چودھری امداد کے ڈیرے پر جا پہنچا۔ میں جیپ سمیت ڈیرے کے اندر چلا گیا۔ وہاں کچھ بڑی بڑی اور مہنگی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ میں جیپ سے اتر کر لان کی جانب بڑھا تو وہاں علاقے کے معززین کافی تعداد میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے ساتھ ہی چودھری لیاقت بیٹھا ہوا تھا۔ میرے جاتے ہی وہاں باتوں کا ہلکا ہلکا شور ختم ہو گیا۔ میں سلام کر کے بیٹھ گیا۔ جی لیاقت صاحب، آپ نے بلایا، فرمائیں۔ میں نے کسی کے سوال کا انتظار کیے بغیر خود ہی پوچھ لیا۔ میرے اچانک سوال پر وہاں سکوت طاری ہو گیا۔ پھر انسپکٹر لیاقت ہی نے کہا، وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا، اچھے پنڈ کی ایک عورت نے آپ کے خلاف درخواست دی ہے کہ آپ نے اس کی بیٹی کو اغوا کروایا ہے۔ چودھری امداد نے ایک مشورہ دیا ہے کہ یہاں علاقے کے معززین کو بلا کر آپ سے کہا جائے کہ لڑکی واپس کروا دیں۔ مطلب مجھے اس لیے بلوایا گیا ہے کہ یہ سب مل کر مجھ سے لڑکی کی واپسی کا مطالبہ کریں؟ میں نے پوچھا۔ جی ایسا ہی ہے، اس نے صاف کہہ دیا۔ کیا سب کو یقین ہے کہ لڑکی میرے بندوں نے اغوا کی ہے یا وہ میرے پاس ہے؟ میں نے پوچھا تو اس نے سب کی طرف دیکھ کر پوچھا، جی جواب دیں۔ تبھی چودھری امداد نے گلا صاف کرتے ہوئے کہا، جب لڑکی کی ماں درخواست میں اسد کا نام لکھوا چکی ہے تو اس میں کیا شک ہے، یقین تو کرنا پڑے گا۔ لیاقت صاحب، آپ کا تو یہ کام ہے، آپ کی تفتیش کیا کہتی ہے؟ میں نے پوچھا تو وہ سکون سے بولا، سوائے درخواست میں نام کے اور تو کہیں بھی آپ کا نام نہیں ہے۔ تو یہ محض الزام ہے نا مجھ پر؟ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اتنے سارے سمجھدار لوگ یہ کیا کر رہے ہیں۔ میں نے جان بوجھ کر سب کو لپیٹ میں لے لیا تاکہ کوئی تو بات آگے بڑھے، مگر مجھے حیرت ہوئی، کوئی بندہ بھی نہیں بولا سوائے چودھری امداد کے۔ اس نے کہا، دیکھو اسد، ایسے ہی کوئی کسی پر الزام نہیں لگا دیتا۔ قانون کے مطابق اسے اپنی بے گناہی ثابت کرنا ہوتی ہے یا پھر جرم قبول کرنا پڑتا ہے۔ بالکل، ایسے ہی کوئی کسی پر الزام نہیں لگاتا۔ مجھے اس الزام کے پیچھے کوئی سازش محسوس ہو رہی ہے۔ میں کسی پر بھی بھینس یا بکری چوری کا الزام لگا سکتا ہوں۔ پھر قانون اور بے گناہی چھوڑیں، یہ سب جو اصل معاملہ ہے وہ مجھے بتائیں، اس پر بات کر لیتے ہیں۔ میں نے صاف کہہ دیا تو ملک حشمت کرخت لہجے میں بولا، اوئے کاکا بات سن، زیادہ باتیں نہ کر، اپنا جرم قبول کر یا بے گناہی، ہمیں لڑکی چاہیے، وہ واپس کر۔ ہم نے تم جیسے کل کے لونڈے سے کیا بات کرنی ہے، تمہیں عزت سے موقع دے رہے ہیں، اسے غنیمت جان۔ ملک صاحب، آپ میرے بزرگوں کی جگہ ہیں، میں آپ کی عزت کرتا ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ میری حد تک کریں۔ آپ نے قانون کا سہارا لیا ہے، وہ مجھ پر جرم ثابت کرے تو میں بھی اپنی بے گناہی ثابت کر دوں گا۔ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میں نے انتہائی تحمل سے کہا تو چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ ٹھیک ہے اسد صاحب، میرے کہنے پر آپ آئے، اب اگر آپ جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، باقی میں دیکھتا ہوں کیا کرنا ہے۔ انسپکٹر لیاقت نے دھیمے سے کہا تو چودھری امداد تیزی سے بولا، یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ اس سے پوچھیں، تفتیش کریں۔ ٹھیک ہے جناب، میں ملتا ہوں آپ سے، میں نے کہا اور اٹھ گیا اور کسی کی طرف دیکھے بغیر اپنی جیپ کی جانب چل دیا۔ واپسی پر میرے دماغ میں یہی خیال تھا کہ وہ سب مجھے اپنے دباؤ میں لانا چاہتے ہیں۔ یہ ڈرامہ بنایا ہی اس لیے گیا ہے۔ میرے اندر ہلکا ہلکا غصہ بڑھنے لگا۔
यार ये क्या बेहुदा इल्ज़ाम है मुझ पर। अब तक इंस्पेक्टर उनकी राह में रुकावट था, वरना वो अब तक मुझे जी भर के जलील कर चुके होते। ऐसा ज़्यादा देर तक नहीं चल सकता था। वो इंस्पेक्टर का तबादला भी करवा सकते थे। मैं यही सोचता हुआ सीधा शहर जा पहुंचा। बड़ा मिजाज बिगड़ा हुआ लग रहा है साहब का। नदीम ने मेरे सामने सोफे पर बैठते हुए कहा, तो मैंने सब बताते हुए उकताहट से कहा, यार ये इल्ज़ाम भी तो बकरी चोरी जैसा ही है ना। मैंने भी सुना है इस बारे में। लगता है तुमने जो मेले में ऐलान किया था ना, ये उसी का रद्द अमल है। क्योंकि चौधरी नसरुल्ला भी तुमसे इस बात की तस्दीक कर चुका है कि कहीं तुम सियासत में तो नहीं आने वाले। उसने इत्मीनान से कहा, बात तो तुम्हारी ठीक है, लेकिन इस तरह मेरे सामने आएंगे, उन्हें यूं अपना पाला पड़ जाएगा। ये मैंने सोचा नहीं था। मैंने एतराफ़ करते हुए कहा, तो चल यार, अब क्या हो गया है, दफ़ा कर। जब एफआईआर हो जाएगी तो ज़मानत करवा लेंगे, फिर देखेंगे। नदीम ने बेपरवाही से कहा तो मैं तिनक कर बोला, ओए बेवकूफ़, मामला सिर्फ लड़की का नहीं, इलाके में मेरी बदनामी और किरदार कशी का बाकायदा मंसूबा है। और यार, बदनाम ना होंगे तो क्या नाम ना होगा। छोड़ इसे और मेरी एक बात गौर से सुन। उसने सोफे पर टांगे पसारते हुए कहा। वो क्या बात? मैंने बेपरवाही से पूछा तो वो तहम्मुल से बोला, पता है बात क्या है? यहाँ के सियासतदान और दूसरे वो लोग जो रस्सागीर हैं, जराइम पेशा हैं, वो कैसे चाहेंगे कि तुम यहाँ पर अमन की बात करो, सुकून की बात करो। वो टारगेट करेंगे। उनका एक जहन बन गया है कि तुम उनके मुकाबले पर आ रहे हो। तुम भी जानते हो कि मैं ऐसा नहीं चाहता। मैंने कहा, यार मेरे जानने से क्या है? तुम भले अमन बर्बाद करो ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, वो बात नहीं। मैं तुम्हें एक मशवरा देना चाहता हूँ। उसने सोचते हुए कहा, कैसा मशवरा? मैंने पूछा। तुम कुछ अरसे के लिए मंजर से गायब हो जाओ। यही कोई चंद हफ्ते सैर सपाटा कराओ, सुकून से रहो। दिखाई नहीं दोगे ना तो यहाँ भी सुकून हो जाएगा। उसने संजीदगी से कहा, एक तरह से देखा जाए तो मशवरा ठीक है, लेकिन इसकी क्या गारंटी है कि सुकून हो जाएगा? मैंने पूछा तो वो सुकून से बोला, देखो, बकौल तुम्हारे वो तुम्हें बदनाम करने के लिए या लोगों की निगाहों में गिराने के लिए या फिर अपनी बका के लिए सब कुछ कर रहे हैं। करते रहें, तुम उन्हें नज़रअंदाज कर दो। वो दिमागी लड़ाई लड़ना चाहते हैं, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो। कैसे, ये तो बताओ? मैंने पूछा। आराम से किसी बाहर के मुल्क सैर के लिए निकल जाओ। यहाँ हम हैं ना तुम्हारे बारे में बताने वाले कि तुम कितने अच्छे हो, लोगों के लिए काम करवा रहे हो। तुम ना होगे तो कोई साजिश भी नहीं होगी। तो क्या मुझे फौरन निकल जाना चाहिए? मैंने यूं ही पूछा। नहीं, अभी तो ये लड़की वाला मामला हल करना है। फिर बाहर जाने के लिए कोई वीज़ा भी चाहिए। मुझे पासपोर्ट देना, मैं सब करवा दूंगा। जब वीज़ा लग जाएगा कहीं का तो चले जाना, अभी कोई जल्दी नहीं। उसने बेपरवाही से कहा और पैकेट से सिगरेट निकाल कर सुलगा लिया। मैं उसके पास बैठा गपशप लगाता रहा, फिर वापस गांव पलट गया। वापसी पर मैंने सब कुछ दिमाग से निकाल दिया। मैंने सोच लिया था कि जैसे हालात होंगे वैसा ही करूंगा। जंगल में रहने के लिए उसी के मुताबिक रहना होगा।